पुलिस नजरसानी को लेकर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी इलेक्शन कमीशन पहुंचे। कहा जल्दबाजी की गई तो कई लोगों की शहरियत चली जाएगी। बिहार में असेंबली इंतखाबात से कबल वोटर लिस्ट की खुसूसी गहरी नजरसानी, जिसे SIR भी कहा जा रहा है, के अमल को लेकर कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का एक नुमाइंदा वफ्द बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की क़यादत में इलेक्शन कमीशन पहुंचा। नुमाइंदा वफ्द ने इलेक्शन कमीशन के अफसरान से मुलाकात की। इस दौरान बैरिस्टर ओवैसी ने वाज़ेह किया कि वो वोटर लिस्ट की खुसूसी गहरी नजरसानी के खिलाफ नहीं है, लेकिन इस अमल के लिए थोड़ा और वक्त दिया जाना चाहिए। सदर मजलिस ने कहा कि अगर 15 से 20% लोगों के नाम वोटर लिस्ट में छूट जाते हैं तो वो अपनी शहरियत खो देंगे, और अगर किसी का नाम हटा दिया जाएगा तो वो शख्स न सिर्फ हक राय दही से महरूम हो जाएगा, बल्कि उसके जरिए माश का मसला भी पैदा होगा। ओवैसी ने कहा कि मजलिस का सवाल सिर्फ ये है कि इलेक्शन कमीशन इतने कम वक्त में इस तरह के कवायद को कैसे नाफिज कर सकता है। लोगों को इस मसले का सामना करना पड़ेगा। बैरिस्टर ओवैसी ने मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए बताया कि इलेक्शन कमीशन से गुजारिश की गई है कि वो नजरसानी की तारीख बढ़ा दे या फिर इस पर रोक लगा दे, क्योंकि रियासत में कई लोगों के पास पैदाइश का सर्टिफिकेट नहीं है, कई मुहाजिर मजदूर हैं। स्कॉलरशिप की फौरन इजराई और फीस के बकायाजात की अदायगी का मुतालबा करते हुए PDSU के कारकुनों ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की रिहाइशगाह का मुहासरा किया। चीफ मिनिस्टर की रिहाइशगाह पर पीर की सुबह उस वक्त कशीदगी पैदा हो गई जब प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक स्टूडेंट्स यूनियन के अरकान ने फीस की अदायगी में ताख़ीर के खिलाफ एहतजाज करते हुए रिहाइशगाह का मुहासरा करने की कोशिश की। PDSU के कारकुनान ने चीफ मिनिस्टर डाउन डाउन के नारे भी लगाए और रियासती हुकूमत से फीस के बकायाजात की अदायगी का मुतालबा किया। पुलिस एहलकारों ने एहतजाजियों को रोकने की कोशिश की तो वो सड़क पर बैठ गए, जबकि कुछ अराकीन ने रिहाइशगाह की सिमत बढ़ने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने फौरी तौर पर उन्हें हिरासत में ले लिया। मुजाहिरीन को हिरासत में लेकर पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया गया है। आपको बता दें कि गुज़िश्ता हफ्ते भी PDSU के अराकीन ने रियासत भर में कई मुकामात पर एहतजाज किया था और मुतालबा किया था कि कांग्रेस हुकूमत ज़ेर इल्तिवा फीस की अदायगी और स्कॉलरशिप जारी करे। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि बार बार अपीलों के बावजूद हुकूमत उनके खदशात को दूर करने में नाकाम रही है। वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने 9 तामीर शुदा टिम्स अस्पतालों और वरंगल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के लिए जदीद तरीन तिब्बी आलात, तशख़ीसी आलात और फर्नीचर की खरीदारी के सिलसिले में अहम अहकामात जारी किए हैं। वज़ीर सेहत दामोदर राज नरसिम्हा ने पीर को डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में महकमा सेहत के आला ओहदेदारों के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया और तजवीज़ पेश की कि मुस्तक़बिल की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए नई टेक्नोलॉजी से लैस आलात खरीदे जाएं। मरीजों की बड़ी तादाद के पेश नज़र इस बात को भी यकीनी बनाने की हिदायत जारी की गई है कि मरीजों की ज़रूरियात के मुताबिक फर्नीचर और तिब्बी साजो सामान वाफ़र मिक़दार में मौजूद रहे। दामोदर राज नरसिम्हा ने हुकाम से वाज़ेह तौर पर कहा है कि ऐसे वक्त में जब मौसमी बीमारियां ज़्यादा से ज़्यादा फैल रही हैं और मरीजों की तादाद में इजाफे का इम्कान है, अद्वियात का ज़ख़ीरा तैयार रखा जाए। महकमा सेहत के ओहदेदारों से ये भी कहा गया है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि अद्वियात को कम से कम 3 माह तक सेंट्रल मेडिसिनल स्टोर्स में ज़ख़ीरा की जाए। वज़ीर सेहत ने हिदायत जारी की है कि हर PHC में टेस्टिंग के निज़ाम को मजबूत बनाया जाए ताकि मरीजों के सैंपल्स इकट्ठा किए जा सकें और अंदरून 24 घंटे रिपोर्ट पेश की जा सके। मरीजों को हर टेस्ट के लिए बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े। उन्होंने वाज़ेह किया है कि तशख़ीसी मराकज़ में हर किस्म के टेस्ट और स्कैनिंग की सहूलत दस्तयाब होनी चाहिए। हैदराबाद के पुराने शहर में बीबी के अलम का जुलूस बगैर किसी नाखुशगवार वाक़े के और सख्त हिफाजती इंतजामात के दौरान इख्तिताम को पहुंचा। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई के पोस्टर्स तवज्जो का मरकज़ बन गए। यौम आशूरा के मौके पर हैदराबाद के पुराने शहर में बीबी के अलम का जुलूस निकाला गया, जो कि सख्त हिफाजती इंतजामात के दौरान पुरअमन तरीके से इख्तिताम को पहुंचा। बीबी के अलम का ये जुलूस शेख फैज़ कमान, याक़ूतपुरा दरवाज़ा, एतबार चौक, चार मीनार, गुलजार हाउस, पंजशाह, मंडी मीरालम, पुरानी हवेली और दारुशिफ़ा से गुजरता हुआ मस्जिद इलाही चादर घाट पर इख्तिताम पजीर हुआ। इस मौके पर पुलिस की जानिब से वसीतर इंतजामात किए गए थे। यौम आशुरा के मौके पर पुराने शहर के बाज़ इलाकों में ईरान की तायद में पोस्टर्स लगाए गए।
ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی اور حزب اللہ کے مرحوم لیڈر حسن نصراللہ کی تصاویر والے فلیکسی پوسٹرز بھی دیکھے گئے۔ آپ کو بتا دیں کہ آیت اللہ خامنائی کو دینی و فکری رہنما کے طور پر ماننے والے افراد محرم کے موقع پر ان کی تصاویر کو روحانی وابستگی کا اظہار سمجھتے ہیں۔ ایران کے سپریم لیڈر کی تصاویر لگانا بعض افراد کی نظر میں سیاسی عمل ہی نہیں بلکہ عالم اسلام کے مظلوم طبقوں سے یکجہتی کا ایک علامتی اظہار بھی ہے، خاص طور پر محرم کے موقع پر جہاں کربلا کے پیغام میں ظلم کے خلاف مزاحمت مرکزی حیثیت رکھتی ہے۔ ان کی تصاویر لگائی جاتی ہے اور ان کی تصاویر کے ذریعے دنیا بھر کے مظلوم مسلمانوں، خاص طور پر فلسطین، لبنان اور یمن وغیرہ کی عوام سے ہمدردی کی جاتی ہے، یکجہتی کا پیغام دیا جاتا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مرکزی جلسہ شہادت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطاب کیا۔ کہا، دنیا دارالعمل ہے، یہاں جو کچھ کیا جائے گا آخرت میں اس کا اجر ملے گا۔ تصوف ریسرچ سینٹر کے زیر اہتمام 10 محرم کو جامع مسجد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چندران گٹا میں مرکزی جلسہ شہادت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ منعقد ہوا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا دارالعمل ہے اور دنیا میں جو کچھ کیا جائے گا آخرت میں اس کا اجر ملے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیاوی دولت اور طاقت اللہ کی خوشنودی کی علامت نہیں ہے اور نہ ہی قربت اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے۔ بیرسٹر اویسی نے شہر حیدرآباد میں قتل و غارت گری کے بڑھتے واقعات پر کہا کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر گلی کوچوں میں ایک دوسرے کا قتل کرنے والوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ وہ روز محشر کیا جواب دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر مسلمان حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ عالی مقام سے محبت کرتے ہیں تو انہیں قتل و غارت گری کو روکنا ہوگا۔ صدر مجلس نے کہا کہ حسینیت کا پرچم تھامے اس دنیا میں صرف فلسطینی ہی ہیں جو وقت کے فرعونوں اور نمرودوں سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ صدر مجلس نے کہا کہ وہ غزہ اور مغربی کنارے کے فلسطینیوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے آج بھی کربلا کو زندہ رکھا ہے، مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کی حفاظت کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ رب العزت کس سے راضی ہوں گے وہ کوئی نہیں جانتا۔ ہم تمام کو اس بات کو یاد رکھنا ہوگا کہ ایمان خوف اور امید کے درمیان ہے۔ تلنگانہ کے رنگا ریڈی ضلع میں کرائے کی عدم ادائیگی پر مالک مکان نے سب رجسٹرار کے دفتر کو تالا لگا دیا۔ ذرائع نے بتایا کہ رنگا ریڈی ضلع کے عبداللہ پور میٹ منڈل میں واقع سب رجسٹرار کے دفتر کو مالک مکان نے تالا لگا دیا، جس کی وجہ سے عوام کو کافی مشکلات پیش آئی۔ مکان مالک، جس کی شناخت راجو کے طور پر کی گئی ہے، اس نے سرکاری دفتر کو تالا لگانے کا سخت قدم اٹھاتے ہوئے الزام لگایا کہ سال 2022 کے بعد سے کرائے کی ادائیگی ہی نہیں کی گئی ہے۔ صحافیوں سے بات کرتے ہوئے اس نے کہا کہ حکومت یا پھر رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے طویل عرصے سے کرایہ ادا نہ کرنے کی وجہ سے اسے مشکلات پیش آ رہی ہیں اور اس کے پاس دفتر کو تالا لگانے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں بچا تھا۔ مالک مکان نے واضح کیا ہے کہ جب تک واجبات ادا نہیں کیے جاتے وہ دفتر کو دوبارہ کھولنے نہیں دے گا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے پروفیسر جے شنکر زرعی یونیورسٹی میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ تلنگانہ حکومت نے ریاست بھر میں 18,000 پودے لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے پیر کو پروفیسر جے شنکر ایگریکلچر یونیورسٹی میں تلنگانہ ون مہا اتسو پروگرام کا افتتاح انجام دیا۔ پودے لگائے اور سبھی سے 2 پودے لگانے کو کہا۔ چیف منسٹر نے کہا کہ اگر ہم پودوں کی حفاظت کریں گے تو وہ ہماری حفاظت کریں گے۔ ہم تبھی ترقی کر سکتے ہیں جب ہم فطرت کی حفاظت کریں گے۔ دریں اثنا انہوں نے بوٹانیکل گارڈن کا دورہ کرتے ہوئے تصویری نمائش کا مشاہدہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے یاد دلایا کہ ماحولیات کا تحفظ ہر ایک کی ذمہ داری ہے اور حکومت نے ون مہا اتسو میں طلبہ کو بھی شامل کیا ہے۔ اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹی کے طلبہ کو ون مہا اتسو میں حصہ لینے کی ترغیب دینے کے لیے مختلف پروگرامز بھی منعقد کیے جا رہے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ اسکولوں میں ماحولیاتی تحفظ اور پودے لگانے کے فوائد کے بارے میں آگاہی پروگرام شروع کیے گئے ہیں۔ طلبہ کے لیے مضمون نگاری، ڈرائنگ اور شجرکاری پر کوئز جیسے مقابلوں کے انعقاد کی منصوبہ بندی بھی کی جا رہی ہے۔
बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर किरण रिजिजू पर तनकीद की। कहा कि अक़लियतों के हुकूक बुनियादी हुकूक हैं, कोई खैरात नहीं है। AIMIM प्रेसिडेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर मुतादिद पोस्ट के जरिए मरकजी वजीर बराए अक़लियती उमूर किरण रिजिजू पर शदीद तनकीद की। उन पर अक़लियतों के हुकूक को पामाल करने का इल्ज़ाम आयद किया। बैरिस्टर ओवैसी ने लिखा कि वो हिंदुस्तानी जमहूरिया के वजीर हैं, बादशाह नहीं हैं, आईनी ओहदे पर फायज हैं, तख्त नशीन नहीं है। सदर मजलिस ने सवाल उठाया कि क्या रोजाना की बुनियाद पर पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, जिहादी या रोहिंग्या का लेबल लगाना हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए फायदा मंद है या फिर हुजूमी तशद्दुद का निशाना बनना तहफ़्फ़ुज़ है या हिंदुस्तानी शहरियों को अगवा कर बांग्लादेश में धकेल देना फायदा मंद है। बैरिस्टर ओवैसी ने घरों, मसाजिद और मजहबी मुकामात के इन्हिदाम से पैदा होने वाली परेशानियों को उजागर करते हुए कहा कि मुसलमानों को समाजी, सियासी और माशी तौर पर पसमानदा बनाया जा रहा है। ओवैसी ने हुकूमत पर मुनज़्ज़म तरीके से मुसलमानों को परेशान करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए दावा किया कि हिंदुस्तानी मुसलमान अब दूसरे दर्जे के शहरी भी नहीं रहे बल्कि यरगमाल बन गए हैं। उन्होंने वक्फ तरमीमी कानून पर भी तनकीद की और कहा कि गैर मुसलमानों को वक्फ बोर्ड में शामिल किया जा रहा है जबकि मुसलमानों को हिंदू इंडोमेंट बोर्ड में शामिल नहीं किया जा रहा है। सदर मजलिस ने कहा कि मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप बंद कर दी गई, प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप को ख़त्म कर दिया गया, पोस्ट मैट्रिक और मेरिट कम मेंस स्कॉलरशिप को भी महदूद कर दिया गया और ये सब इसलिए किया गया क्योंकि इससे मुसलमान तलबा को फ़ायदा पहुँचता है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन के हाथों चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स के चेक्स की तकसीम अमल में आई। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर कारवान के MLA कौसम मोहिउद्दीन ने टोली चौकी में वाक़े मजलिस के दफ्तर में मुनक़िद एक प्रोग्राम में 50 अफराद में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स के चेक्स तकसीम किए गए चेक्स की मालियत 22,43,000 रुपये रही। चेक्स तकसीम प्रोग्राम में पार्टी के कॉरपोरेटर्स, इब्तदाई सदूर मोतमदीन और सरगर्म कारकुनान ने भी हिस्सा लिया। हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन ने गेंदबाज मोहम्मद सिराज की कारकर्दगी की सताइश करते हुए कहा कि मैदान में उनकी कोशिश करने का सवाल ही पैदा नहीं होता, वो अच्छे से अच्छा मुजाहरा करते हैं। एजबेस्टन टेस्ट में हैदराबादी गेंदबाज मोहम्मद सिराज की कारकर्दगी की सताइश करते हुए हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन ने कहा कि उनके ख्याल में मोहम्मद सिराज हमेशा से एक बड़े दिल वाले गेंदबाज रहे हैं, वो मैदान पर सब कुछ देते हैं, उनकी कोशिश करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। अजहरुद्दीन ने कहा कि मोहम्मद सिराज ने 6 विकेट्स ली, फिर एक ज़बरदस्त कैच लिया और कैच लेने वाले बॉलर होने के नाते ये जाहिर होता है कि मोहम्मद सिराज एक बड़ी टीम के खिलाड़ी हैं। TPCC मीडिया कम्युनिकेशन के चेयरमैन समा राम मोहन रेड्डी ने वजीर आला रेवंत रेड्डी को चैलेंज करने वाले BRS के कारगुजार सदर KTR को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। तेलंगाना में BRS और कांग्रेस के कायदीन एक दूसरे को चैलेंज किए जा रहे हैं। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और BRS के कारगुजार सदर KTR ने किसानों की फलाह बहबूद, रोजगार की फराहमी, फलाही स्कीमात के नफाज, तरक्की और आबपाशी जैसे अहम मसाइल पर एक दूसरे को चैलेंज किया है। TPCC मीडिया कम्युनिकेशन के चेयरमैन समा राम मोहन रेड्डी ने पीर को सहाफियों से बात करते हुए वजीर आला रेवंत रेड्डी को चैलेंज करने वाले BRS के कारगुजार सदर KTR को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि वो किसानों की फलाह बहबूद, रोजगार, फलाही स्कीमात या तरक्की जैसे किसी भी मसले पर बातचीत के लिए तैयार हैं और BRS के गुज़िश्ता 10 सालों के दौरे हुकूमत के दौरान तेलंगाना के साथ की गई धोखाधड़ी और नाइंसाफ़ी की वजाहत करने के लिए भी तैयार हैं। समा राम मोहन रेड्डी ने कहा कि BRS के दौरे हुकूमत में कृष्णा और गोदावरी के पानी की तकसीम के मामले में तेलंगाना के साथ नाइंसाफ़ी की गई थी। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी रियासत के हुकूक के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने आइंदा असेंबली इंतखाबात में खवातीन को 60 MLA टिकट देने का ऐलान किया है।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے ریاست میں خواتین کو بااختیار بنانے پر اہم تبصرہ کرتے ہوئے اعلان کیا کہ آئندہ اسمبلی انتخابات میں خواتین کو بڑے پیمانے پر ترجیح دی جائے گی۔ راجندر نگر کی زرعی یونیورسٹی میں منعقد شجرکاری پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر نے واضح کیا کہ وہ تلنگانہ میں خواتین کے ریزرویشن کو جلد نافذ کرنے کی سمت بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے آئندہ اسمبلی انتخابات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ انتخابات میں 60 خواتین MLAs منتخب ہوں گی۔ وہ اس بات کو یقینی بنانے کے اقدامات کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ جلد ہی اسمبلی انتخابات میں خواتین کے لیے تحفظات کو نافذ کیا جائے گا اور وہ خواتین کو 60 MLA نشستیں مختص کرنے کی ذمہ داری اٹھائیں گے۔ BRS MLA ہریش راؤ نے کانگریس حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ لوگ پریشان ہیں اور انتظامیہ مفلوج ہے۔ سابق وزیر ہریش راؤ نے تلنگانہ بھون میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے تلنگانہ کانگریس حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ لوگ پریشان ہیں، انتظامیہ مفلوج ہو گئی ہے، چونکہ پنچایت انتخابات قریب ہیں، اسی لیے ریتو بندھو دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا نہیں کیا ہے۔ تلنگانہ کے کسانوں کو پانی میسر نہ آنے پر ہریش راؤ نے وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کے دور حکومت میں پانی آندھرا پردیش اور فنڈز دہلی کو منتقل کیے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس آف انڈیا BR گوائی نے کہا کہ ضمانت اصول ہے اور جیل مستثنیٰ ہے۔ انہوں نے گزشتہ سال فراموش کردہ ان قانونی اصولوں کو دہرایا ہے۔ کوچی میں 11ویں جسٹس VR کرشنا ایئر میموریل لاء لیکچر سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس آف انڈیا نے کہا کہ زیر سماعت قیدیوں کو طویل عرصے تک قید میں رکھنے کا کلچر بڑھ رہا ہے، ضمانت کے بجائے حراست کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ انہوں نے عدالتوں کے ان رجحان پر تشویش ظاہر کی۔ جسٹس کرشنا ایئر کی ضمانت کی فقہ اور انسانی فوجداری طریقہ کار میں نمایاں خدمات کا حوالہ دیا۔ دہلی شراب پالیسی کیس میں BRS کے MLC کے کویتا کو ضمانت دینے پر چیف جسٹس آف انڈیا BR گوائی نے کہا کہ ضمانت اصول ہے اور جیل مستثنیٰ ہے اور ماضی میں ان اصولوں کو کافی حد تک فراموش کر دیا گیا تھا۔ CJI نے کہا کہ انہیں یہ بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ انہیں گزشتہ سال یعنی 2024 میں پربیر کاست، منیش سسودیا اور کے کویتا کے ED کے معاملات میں ان قانونی اصولوں کو دہرانے کا موقع ملا۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ نے اعظم پورہ ڈویژن میں 80 لاکھ روپے کی لاگت سے CC روڈ کے کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کلہین مجلس اتحاد المسلمین کی زیر سرپرستی ملک پیٹ حلقے میں ترقیاتی کام جاری ہیں۔ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ نے اعظم پورہ ڈویژن میں 80 لاکھ روپے کی لاگت سے نئی CC روڈ کے تعمیری کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ بعد ازاں انہوں نے سیوریج لائن اور اسٹریٹ لائٹس کے مسائل کا جائزہ لینے کے لیے جھٹ پٹ نگر، نواب شاہ عالم اسکول، نیو روڈ، چنچل گوڑہ، اعظم پورہ و دیگر محلے جات کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ اعظم پورہ ڈویژن کے نمائندہ کارپوریٹر SM ابرار کے علاوہ محکمہ بلدی برقی اور آب رسانی کے عہدیدار، مجلس کے سینئر لیڈرز و دیگر بھی موجود تھے۔ اسٹوڈنٹس تنظیم کے ذمہ داران پر مشتمل ایک وفد نے کاغذ نگر سب کلکٹر شردھا شکلا اور SPM مینجمنٹ سے ملاقات کرتے ہوئے مقامی بے روزگار نوجوانوں کو ملازمتیں فراہم کرنے کے لیے ایک یادداشت پیش کی۔ مستقر کاغذ نگر میں مقامی سطح پر ITI، پالی ٹیکنک، انجینئرنگ، BSc اور BCom جیسے کورسز کی تکمیل کرنے والے مستحق بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کے مناسب مواقع فراہم کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس تنظیم کے ذمہ داران کے ایک وفد نے کاغذ نگر کی سب کلکٹر شردھا شکلا اور SPM مینجمنٹ سے ملاقات کرتے ہوئے روزگار کی فراہمی پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر پونا رمیش، ضلع کنوینر اسٹوڈنٹس تنظیم، نے بتایا کہ سال 2018 میں SPM کمپنی کا دوبارہ احیا ہونے کے بعد مقامی نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن کمپنی کی جانب سے غیر مقامی افراد کو نوکریاں دی جا رہی ہیں اور مقامی نوجوانوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ بے روزگار جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی سرپرستی میں مقامی نوجوانوں کو ملازمتیں فراہم کرنے کے لیے SPM کمپنی اور سب کلکٹر کاغذ نگر سے نمائندگی کی گئی۔ اس موقع پر ضلع کنوینر
कुमरम आसिफाबाद, NSUI के मोहम्मद मुजम्मिलुद्दीन अहमद, जॉइंट एक्शन कमेटी के कायदीन श्रीनिवास, श्रीकांत, मोहम्मद अकील व दीगर मौजूद थे। कोहीर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में कमिश्नर की अदम दस्तयाबी से लोगों को मुश्किलात का सामना है। तफसीलात के मुताबिक कोहीर को ग्राम पंचायत से म्यूनिसिपैलिटी में तब्दील हुए 6 माह हो चुके हैं। 6 महीनों के दौरान 4 म्यूनिसिपल कमिश्नर को भी तब्दील कर दिया गया है। मुकामी लोगों के मुताबिक जो भी कमिश्नर मुकर्रर किए जाते हैं वो महज शाल पोशी की हद तक महदूद हो गए हैं। म्यूनिसिपल कमिश्नर की जानिब से कोई भी खिदमत अंजाम नहीं दी जा रही है। कोहीर के ओल्ड बस स्टैंड, जहांगीरवाड़ा, बसंतपुर व दीगर इलाकों के लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। खवातीन को भी दुश्वारियां पेश आ रही हैं। सरवर फिरदौस ने इस सिलसिले में MP सुरेश कुमार शेटकर और MLA मानिक राव से भी राब्ता किया है और इस मसले को जल्द अज जल्द हल करने की दरखास्त की है। सरवर फिरदौस ने संगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से भी रुजू होते हुए कोहीर का दौरा करने की दरखास्त की। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली के लिए रवाना हो गए। शमशाबाद एयरपोर्ट से वो दिल्ली रवाना हुए, जहां वो मरकज़ी वज़रा से मुलाकात करेंगे। साथ ही मेट्रो रेल की तोसी के प्रोजेक्ट के सिलसिले में भी बातचीत की जाएगी। BRS की रुकन कौंसिल और तेलंगाना जागृति तंजीम की सरबराह के कविता ने कहा है कि हालिया दिनों में सुनारों की खुदकुशी के वाक़यात एक तशवीशनाक मसला बन गए हैं जो पूरे समाज को झंझोड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि सुनारों को हरासानी ना की जाए। पुलिस की जानिब से झूठे मुकदमात के डर से सुनार खुदकुशी कर रहे हैं जो किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत सुनारों को कारोबारी कर्ज फराहम करे ताकि वो अपना काम जारी रखें और बड़ी कारपोरेट कंपनियों का मुकाबला कर सकें। उन्होंने कहा कि चोरी के जेवरात के मामले में पुलिस की जानिब से सुनारों को हरासा किया जा रहा है, जिसके नतीजे में वो खुदकुशी करने पर मजबूर हो रहे हैं। एक कंटेनर लारी ने अब्दुल्लापुर मेट के इलाके के करीब नामगुड़ा में सड़क अबूर करने के दौरान एक खानदान को रौंद दिया। ये वाक़या CCTV कैमरे में कैद हो गया। इत्तलात के मुताबिक श्रीनिवास नामी 48 साल शख्स बरसर मौका हलाक हो गया, जबकि उसकी बीवी लक्ष्मी, 19 साल बेटी राजेश्वरी और 17 साल बेटा राम बाबू जख्मी हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर दवाखाना मुंतकिल कर दिया गया। मुतासरा खानदान दाएं जानिब देखे बगैर सड़क अबूर करने की कोशिश कर रहा था। ये तमाम अफराद अब्दुल्लापुर मेट की यशोदा नगर कॉलोनी के रहने वाले हैं। तेलुगु फिल्मों के मशहूर अदाकार महेश बाबू कानूनी मुश्किलात में घिर गए हैं क्योंकि रंगारेड्डी कंज्यूमर कमीशन ने उनके खिलाफ नोटिस जारी की है। एक हैदराबादी लेडी डॉक्टर ने इल्ज़ाम लगाया कि महेश बाबू की जानिब से एक रियल एस्टेट कंपनी की तशहीर पर यकीन करते हुए उन्होंने 34.8 लाख रुपए मालियत का प्लॉट खरीदा, जिसमें उनके साथ धोखाधड़ी की गई। तेलंगाना पॉलिसेट की वेबसाइट में अचानक तकनीकी खराबी पैदा हो गई, जिसके नतीजे में नशिस्तों के अलाटमेंट और वेब ऑप्शन से मुतालिक मुकम्मल डेटा गायब हो गया। इस वाक़े ने तलबा के साथ साथ हुकाम को भी हैरत में डाल दिया। ज़राए के मुताबिक पॉलिसेट दफ्तर में मौजूद कंप्यूटरों में वायरस का पता चला है। रियासत में 4 जुलाई को नशिस्तों के अलाटमेंट का ऐलान मुतवक्को था, जिसका इंतज़ार तकरीबन 22,000 तलबा कर रहे थे। ताहम सरकारी तहफ़्फ़ुज़ में मौजूद मुकम्मल डेटा एक ही रात में मिट गया, जिससे हुकाम के लिए परेशानी हो रही है। हुकाम के लिए ये हैरानकुन और तशवीशनाक बात बन गई है। सरकारी हुकाम इंटेलिजेंस महकमे के ताउन से गायब शुदा डाटा को बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं। आगरा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से बगैर किसी पेशगी इत्तला के गैर मजाज कब्जे हटाने के नाम पर मुस्लिम दुकानदारों को निशाना बनाया जा रहा है।
غیر مجاز قبضے ہٹانے کے لیے گئے اس عہدیدار نے ٹریفک جام کا حوالہ دیا، جبکہ آگرہ پولیس اور میونسپل کارپوریشن کو ان دکانوں کے سامنے ٹریفک جام کی ایک بھی شکایت نہیں ملی۔ ارض دکن کا تاریخی بی بی کے علم کا جلوس گزشتہ روز بصد ادب و احترام نکالا گیا۔ یہ جلوس پرامن رہا۔ کمشنر پولیس حیدرآباد سی وی آنند نے خود چار مینار پہنچ کر سیکورٹی کے انتظامات کا تفصیلی طور پر جائزہ لیا۔ انہوں نے متعلقہ عہدیداروں کو ضروری ہدایات دی تاکہ جلوس میں کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو۔ سی وی آنند کے ساتھ ساتھ لا اینڈ آرڈر اور ٹریفک شعبے کے اعلیٰ عہدیداروں نے پورے جلوس کی نگرانی کی۔ چار مینار پر حیدرآباد پولیس کی جانب سے ڈھٹی نظر کی گئی۔ وقارآباد ضلع مستخر میں بی جے پی پارٹی آفس کے افتتاح کے موقع پر پارٹی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے بی جے پی کے رکن پارلیمنٹ کونڈا وشویشور ریڈی نے چونکا دینے والے بیانات دیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ میں دیش بھکتی اور دیو بھکتی ہے تو آر ایس ایس یا بجرنگ دل جیسے تنظیموں میں شامل ہو جائیے، کیونکہ بی جے پی جیسی سیاسی پارٹی میں رہنے کی آپ کو اہلیت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی کوئی صرف دیش بھکتی کی تنظیم نہیں بلکہ ایک سیاسی پارٹی ہے جسے بعض افراد اپنے ذاتی مفادات کے لیے کمزور کر رہے ہیں۔ ہندوستان کے کانکنی کے شعبے کی پہلی بار 136 سالہ قدیم سنگرانی کالریز کمپنی نے ایک اہم اور تاریخی قدم اٹھاتے ہوئے مکمل خواتین پر مشتمل پہلی ریسکیو ٹیم کی تربیت دے کر تعینات کر دیا ہے۔ یہ اقدام ملک کے سب سے خطرناک پیشوں میں سے ایک خواتین کی شمولیت کی سمت ایک اہم اور انقلابی پیش رفت ہے۔ یہ خواتین اب زیر زمین اور اوپن کاسٹ کانوں میں ایمرجنسی کی صورت میں بچاؤ کے کام انجام دینے کے لیے مکمل طور پر تربیت یافتہ اور سند یافتہ ہیں۔ یوم عاشورہ کے موقع پر نکالا گیا تاریخی بی بی کے علم کا جلوس ساؤتھ ویسٹ ڈی سی پی کی نگرانی میں پرامن طور پر اختتام کو پہنچا۔ رنگاریڈی ضلع کے عبداللہ پور میٹ منڈل میں سب رجسٹرار آفس کو عمارت کے مالک راجو نے تالا لگا دیا۔ راجو کا کہنا ہے کہ سال 2022 سے اب تک کرایہ ادا نہیں کیا گیا، جس کے باعث وہ سخت پریشانی کا شکار ہے۔ اس نے واضح کیا کہ حکومت یا محکمہ رجسٹریشن کی جانب سے کرائے کی عدم ادائیگی پر اس کے پاس کوئی اور چارہ نہ رہا، اس لیے اس نے دفتر کو قفل ڈال دیا۔ اوڈیشہ میں سوشل میڈیا کی ریلز کے جنون میں کم عمر لڑکا ریلوے ٹریک کے درمیان لیٹ گیا۔ اس واقعے کی ویڈیو اس کے دوستوں نے موبائل فون میں ریکارڈ کی۔ پولیس نے تینوں نابالغ لڑکوں کو تحویل میں لے کر پوچھ تاچھ شروع کر دی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اعلان کیا ہے کہ آنے والے اسمبلی انتخابات میں خواتین کو ریزرویشن دیا جائے گا، جہاں 153 سے بڑھنے والی اسمبلی نشستوں میں سے 33% یعنی 51 سیٹوں کے ساتھ اضافی 9 نشستیں شامل کر کے مجموعی طور پر 60 MLA نشستیں خواتین کو دی جائیں گی اور وہ خود اس ذمہ داری کو نبھائیں گے۔ انہوں نے راجندر نگر میں واقع زرعی یونیورسٹی میں ون مہوتسو پروگرام کے موقع پر پودا لگا کر اس پروگرام کا آغاز کیا۔ اس کے بعد انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر ہم درختوں کی حفاظت کریں گے تو درخت ہماری حفاظت کریں گے۔ سیکریٹری برائے معاشی امور ڈی روی نے اسرائیل کے ایران پر حملے سے متعلق سوال پر کہا کہ آئیے میں پہلگام سے متعلق چند اہم نکات واضح کروں۔ اگر آپ پیراگراف 34 کو دیکھیں تو یہ بالکل واضح ہے۔ سب سے پہلے تمام قائدین کی جانب سے متفقہ طور پر دہشت گردی کی مذمت کی گئی ہے، جو آپ کو معلوم ہونی چاہیے۔ یہ مذمت دہشت گردی کی تمام اقسام پر محیط ہے، بشمول ان افراد یا تنظیموں کے جو اس کی معاونت یا مالی امداد کرتے ہیں، چاہے وہ کھلے عام ہو یا خفیہ انداز میں۔ اس کے علاوہ سرحد پار دہشت گردوں کی نقل و حرکت اور دہشت گرد تنظیموں کی فہرست کا بھی واضح حوالہ موجود ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان
جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل. واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمن 10 سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور.